14 मार्च को FIA की टीम कराची के एक पोश इलाके में एक नामवर शख्सियत के दरवाजे पर मौजूद होती है। सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात मौजूद होते हैं और इस इंतजामात के साथ साथ वहां दरवाज़ा नॉक किया जाता है। अंदर मौजूद लोग कैमरे से देख लेते हैं कि इतनी बड़ी भारी नफरी अंदर आ रही है, और जब वो नफरी अंदर आती है तो वो सबसे पहले उस घर की मालकन के बारे में पूछते हैं। और ये मालकन कौन है? ये मालकन है इस वक्त की पाकिस्तान की सबसे बड़ी मॉडल कम अदाकारा नादिया। मामला क्या है और किस तरीके से आगे बढ़ रहा है, इस पूरी अहम वारदात की पूरी अहम कार्रवाई का सिलसिला हम आपको बताएंगे। लेकिन उससे पहले हम आपसे हमेशा दरख्वास्त करते हैं कि अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाइए। अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं अपने परवरदिगार से शुक्र से। एक मामला के जिसके हवाले से हम हमेशा कहते रहे कि आपको बुलंद आवाज होना पड़ेगा, और जिसके लिए मैं खुद जाती तौर पर भी अदालत में गया, वो है पीका का कानून। मैंने पहले बात वाज़ेह तौर पर कही थी कि इस पीका कानून में सहाफ़ी नहीं फंसेंगे। मैं इसके खिलाफ आवाज़ ज़रूर बुलंद कर रहा हूँ, लेकिन मैंने इसमें ये बात बार बार कही थी कि हर आम शहरी पीका के कानून की जद में आएगा और हर शख्स जाएगा। और इसी वजह से ये नादिया हुसैन साहिबा, नादिया हुसैन एक बड़ी मारूफ मॉडल, एक बड़ी मारूफ मॉडल कम अदाकारा इसे कहा जाता है। तस्वीरें आपने इनकी जगह जगह देखी होगी। इनके कुछ मेरे ख्याल से शायद ब्यूटी पार्लर वगैरह भी इनका चलता है। शानी को ज़्यादा मालूम है इनके ब्यूटी पार्लर के बारे में, और इनका जो है वो इनके बारे में हमारे एक मोहसिन साहब हैं, उनको भी बहुत कुछ मालूम है कि इनका क्या क्या चलता है। एक और साहब को भी पता है। खैर, मैं गुफ्तगू किसी और तरफ नहीं लेके जाना चाहता। नुक्ता क्या है? नुक्ता यह है कि नादिया हुसैन के शौहर एक बैंक में जॉब करते थे, और उस एक बैंक के जॉब में इनके ऊपर फ्रॉड का इल्ज़ाम लगा। इस बैंक के फ्रॉड में तकरीबन 54 करोड़ रुपए का फ्रॉड का इल्ज़ाम इन पर आयद किया गया। और फिर हमने आपसे ये बात अर्ज़ की थी कि, और ये हमने एक अपने प्रोग्राम में भी बताया था कि शायद उस वक्त पाकिस्तान के टीवी चैनल्स और अखबारात ने इस खबर को शाया नहीं किया था, लेकिन हमने आपको बताया था कि नादिया हुसैन के शौहर आतिफ खान को गिरफ्तार कर लिया गया है। यह खबर बड़ी बनने वाली थी, इसीलिए हमने उसका जिक्र किया था, मगर ज़ाहिर है हम पहले इशारा कर देते हैं कि अब बड़ी खबर क्या होगी। खैर, आतिफ खान को गिरफ्तार किया गया। जब आतिफ खान को गिरफ्तार किया गया और उनका एक हफ्ते का रिमांड लिया गया, आज जब मैं प्रोग्राम कर रहा हूँ 15 तारीख को, आज भी उनका एक हफ्ता मुकम्मल हुआ, और उसे एक मुकम्मल होने पर फिर उनका रिमांड 4 दिन का दिया गया है। अब मामला हुआ क्या? आतिफ खान की बीवी नादिया हुसैन मारूफ अदाकारा, इनकी सोशल मीडिया पर बहुत बड़ी फॉलोइंग है और बहुत ज़्यादा इनकी फॉलोइंग है। पिछले दिनों नादिया हुसैन ने अपने मुख्तलिफ सोशल मीडिया अकाउंट्स पर एक ऑडियो क्लिप को जारी किया और एक फ़ोन नंबर उन्होंने दिया, और उस फ़ोन नंबर का स्क्रीनशॉट उन्होंने दिया। जो फ़ोन नंबर दिया उसमें जो डीपी लगी हुई थी वो कराची के एक बहुत ही अहम FIA के अफसर की लगी हुई थी। नादिया हुसैन ने उसमें ऑडियो एक साथ रखी, और जो ऑडियो रखी उस ऑडियो में ये बात कही गई थी कि आपके शौहर को, मैं FIA के एक आला ओहदेदार हूँ, और आपके शौहर की रिहाई हो सकती है कि अगर आप 15 मिनट में 50 लाख रुपए का इंतज़ाम कर दें। नादिया हुसैन इसके जवाब में ये कहती है कि मैं बिल्कुल मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं, और मेरे शौहर को मालूम होंगे कि पैसे कहाँ रखे हुए हैं, तो आप मेरे शौहर से बात करवा दीजिए। वो शख्स उसके शौहर से बात नहीं करवाता है, और लेकिन उसके बाद नादिया हुसैन सोशल मीडिया अकाउंट्स पर FIA पर ये इल्ज़ाम आयद करती है कि FIA के आला अफसरान इसमें मुलविस थे और उनकी ये कॉल आई है। जब सोशल मीडिया पर यह चीज़ आती है, और नादिया हुसैन एक बहुत बड़ी सेलिब्रिटी, बहुत बड़ी आला शख्सियात, और आपको मालूम है कि ज़ाहिर आला शख्सियात सारी बनती किस तरीके से। खैर, तो जब वो उनके बारे में होता है तो FIA फ़ौरन खड़कती है, और FIA बाकायदा पीका कानून के मुताबिक, याद होगा पीका कानून मैंने जिस तरह आपसे शुरू में कहा कि उसके तहत नादिया हुसैन पर एक मुकदमा दर्ज कर देती है कि नादिया हुसैन ने ये हमारे खिलाफ एक झूठा प्रोपेगेंडा किया है। और फिर FIA की टीम नादिया हुसैन के घर पहुंच जाती है कि उन्हें गिरफ्तार करने के लिए। डॉन अखबार जो इसको लगाता है, लफ्ज़ रेड का लगाता है, रेड का मतलब ही होता है छापा मारते हैं। और नादिया हुसैन क्योंकि एक आला शख्सियत है, अगर आपकी और मेरी तरह कोई आम शख्सियत होती और
میری طرح کسی گارڈن کے علاقے میں رہتی تو یقیناً مجھے اٹھا کے لے کے جایا جاتا، لیکن نادیہ حسین سے انویسٹیگیشن کی جاتی ہے اور ان سے یہ بات پوچھی جاتی ہے کہ جناب والا آپ نے یہ ہمارے خلاف جھوٹا بات کہی ہے، ہم نے پیکا کے تحت آپ کے خلاف مقدمہ درج کر دیا گیا ہے، لیکن انہیں لے کر نہیں جایا جاتا۔ نادیہ حسین یہ کہتی ہے کہ مجھے یہ ایف آئی اے کی طرف سے کال آئی تھی، وہ کہتے ہیں کہ جناب ایف آئی اے نے آپ کو کال ہی نہیں کی، اور کورٹ کے آرڈر کے مطابق ان کا موبائل لے لیتی ہے۔ ایف آئی اے ٹیم جب ان کا موبائل سیز کرتی ہے، موبائل لے جاتی ہے اور پھر اس نمبر کی انکوائری کرتی ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ وہاڑی کے کسی شخص کے نام پر رجسٹرڈ نمبر ہے اور اس کا ایف آئی اے سے کوئی بھی تعلق نہیں ہے۔ مگر ایف آئی اے نادیہ حسین کو گرفتار نہیں کرتی ہے، بلکہ ان سے کہتی ہے کہ مزید پوچھ گچھ کے لیے آپ آ جائے گا۔ اب ظاہر سی بات ہے نادیہ حسین نے ایک بڑا الزام ایف آئی اے پہ لگایا اور پھر پیکا قانون کا استعمال ہوا اور پیکا قانون کے خلاف ان کے خلاف ایف آئی آر درج ہوئی۔ اب تفصیلات جو سامنے آ رہی ہے اس کے مطابق نادیہ حسین کا موبائل اس وقت ایف آئی اے کے پاس ہے، نادیہ حسین کے بارے میں انویسٹیگیشن جو شخص ہے اس کے بارے میں انویسٹیگیشن ایف آئی اے کر رہی ہے اور نادیہ حسین پر مقدمہ درج کر دیا گیا ہے۔ دوسری طرف یہ گرفتاری نہیں کی گئی ہے، لیکن دوسری طرف جو ان کے شوہر ہے عاطف خان کے حوالے سے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ ان کا 4 روزہ پولیس کا ریمانڈ مزید لے لیا گیا ہے۔ اب اس میں جو بڑا اہم سوال تھا کہ جناب یہ جو پورا معاملہ ہوا اور جس پر ایف آئی اے نے گرفتار کیا تھا عاطف خان کو، اس پر بھی نادیہ حسین صاحبہ نے کہا ہے کہ اگر یہ فراڈ ہو رہا تھا، یہ تو ابھی ان پر صرف الزام عائد کیا گیا ہے، اور اگر یہ پورا فراڈ ہو رہا تھا تو یہ بتایا جائے کہ اس وقت سیکیورٹی کے ادارے سیکیورٹی کیا سو رہی تھی۔ سیکیورٹی کا مطلب ہے کہ جو سارے معاملات کی جانچ پڑتال کرتی ہے۔ اب اس میں اہم بات یہ کہ سائبر کرائم کے رپورٹنگ سینٹر کے جو ڈائریکٹر ہیں شہزاد حیدر صاحب، انہوں نے بھی اس حوالے سے بیان دیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ جناب یہ نادیہ حسین صاحبہ نے ان پر فالس الزامات لگائیں۔ یہ معاملہ بڑھتا جا رہا ہے اور ظاہر ہے پاکستان کی ایلیٹ ہے اور ایلیٹ کے بارے میں ایلیٹ سے جب ٹکراتی ہے تو ظاہر ہے بہت سارے معاملات ہوتے ہیں، اسی طریقے سے رمضان کا کیس بھی ہے، اسی طریقے سے دیگر معاملات بھی ہے۔ تو نادیہ حسین کا معاملہ اب مزید آگے کی طرف بڑھ رہا ہے، اب آئندہ دنوں کے اندر اس پہ مزید پیش رفت ہوگی، پیر کے روز اس پہ مزید خبریں جنریٹ ہوگی اور منگل کے روز جب ان کا 4 روزہ پولیس کا ریمانڈ ان کے شوہر کا ختم ہوگا تو توقع یہ کی جا رہی ہے کہ شاید اب اس ساری صورتحال میں انہیں جے سی ہو جائے، یعنی کہ جوڈیشل کسٹڈی ہو جائے، اور اس کے بعد اب نادیہ حسین کو گرفتار کیا جاتا ہے یا نہیں کیا جاتا ہے، صرف انکوائری کر کے چھوڑ دیا جاتا ہے۔ جب پیکا کے تحت ان کے خلاف اگر مقدمہ درج کیا گیا ہے تو اس مقدمے کے بعد پھر آگے کے کیا معاملات چلیں گے، اب وہ آگے کی طرف ہم بتائیں گے۔ تو ابھی تک کی یہ اسٹوری ہے معروف اداکارہ کم ماڈل کم اداکارہ نادیہ حسین صاحبہ۔ میں پھر آپ سے کہہ رہا ہوں یہ پیکا کی زد میں سب آئیں گے، ہر عام شہری آئے گا۔ آپ نے کسی کے خلاف بھی کوئی بھی بیان دیا، میں نے پھر کہا تھا صحافی اپنے الفاظ کا چناؤ بڑا دیکھ بھال کے کرتا ہے، صحافی پھر بھی بچ جائے گا، لیکن اگر کوئی نہیں بچے گا تو یہ عام آدمی نہیں بچیں گے اور عام لوگوں پر ہر طاقتور شخص یہ قانون کا استعمال کرے گا، اور آپ جتنے زیادہ طاقتور ہوں گے تو آپ سے بھی بڑی کوئی طاقت آئے گی۔ تو یہی معاملہ نادیہ حسین صاحبہ کے ساتھ ہوا ہے۔ مزید تفصیلات اس کی آئندہ کی خبروں میں دیں گے، آپ ابھی کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے